बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, सदका बलाओं को टालता है, मुसीबतों और परेशानियों से निजात दिलाता है और अल्लाह तबारक व तआला का गुस्सा ठंडा करता है। इस वीडियो में बताया जाएगा कि किन दो चीज़ों का सदका देने से दौलत के अंबार घर में आना शुरू हो जाते हैं। आप बस दो चीज़ों का सदका दे देना, दौलत और रिस्क भागता हुआ आपके पास आएगा और परेशानियां, बंदिशें, बीमारियां खत्म हो जाएंगी। सदके को देने के लिए आपका दौलतमंद या अमीर होना शर्त नहीं है। गरीब से गरीब शख्स भी आसानी से ये सदका दे सकता है और अपनी किस्मत और तकदीर को बदल सकता है। प्यारे नाजरीन, आज की इस वीडियो में आपको इस्लामी तालीमात की रोशनी में ऐसे सदकों के बारे में बताया जाएगा जिनमें से सिर्फ आप कोई से भी दो सदके देना शुरू कर दें तो आपकी तकदीर और किस्मत ऐसे बदलेगी कि आपको खुद भी यकीन नहीं आएगा। आपकी जिंदगी और घर से गुर्बत का मुकम्मल तौर पर खात्मा हो जाएगा और दौलत ही दौलत और खुशियां ही खुशियां होंगी। आपको ना तो ज्यादा पैसों की जरूरत है और ना ही आपका दौलतमंद होना जरूरी है। अगर आपके घर में कोई शख्स बीमार है तो आपके घर से बीमारियों का यूं मुकम्मल तौर पर खात्मा हो जाएगा, आपके घर वाले बलाओं और मुसीबतों से महफूज रहेंगे। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान के हर जोड़ और हर उज़्व पर सदका वाजिब है। इस तरह एक दूसरी जगह पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम में से जो आदमी भी सुबह करता है यानी सुबह का सूरज देखता है, उसके हर जोड़ पर सदका वाजिब हो जाता है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन इरशादात की रोशनी में हमें पता चलता है कि जैसे ही अगले दिन का सूरज हमें दिखाई देता है तो हमारे जिस्म में मौजूद तकरीबन 360 जोड़ों पर सदका वाजिब हो जाता है। लेकिन हम में से कितने ऐसे लोग हैं जो कि अपने ऊपर वाजिब होने वाले सदके को देते ही नहीं हैं। हम में से ज्यादातर लोग तो इस सूरत में सदका देते हैं जब हम बीमार होते हैं या हम पर कोई बड़ी मुसीबत नाजिल हो जाती है, लेकिन इससे पहले तो सदका देने का ख्याल ही हमारे जहन में नहीं आता। यही वजह है कि हमारी जिंदगियों में मुसीबतें, परेशानियां, तकलीफें आती चली जाती हैं और हमारी समझ में ये बात नहीं आ रही होती कि हम अपनी जिंदगी में ऐसी कौन सी गलती कर रहे हैं जिसकी वजह से हमारी जिंदगी में मसला और परेशानी बढ़ती चली जा रही है। हम पर बलाएं नाजिल हो रही हैं, हम पर रिस्क की तंगी नाजिल हो रही है और हम पर परेशानियों के बोझ के नीचे दबे चले जा रहे हैं। दरअसल ये सब कुछ सदका ना देने के सबब हो रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुख्तलिफ इरशादात की रोशनी में हमें ये पता चलता है कि आसमान से बलाएं नाजिल की जाती हैं। ये बलाएं अपने साथ मुख्तलिफ बीमारियां, मुसीबतें और परेशानियां लेकर आती हैं। अगर कोई बला अपने साथ बीमारी लेकर आती है, तो कोई हादसा, तो कोई रिस्क की तंगी, लेकिन सदका देना हमें ना सिर्फ इन बलाओं से बचाता है बल्कि हमारे रिस्क और दौलत में भी इजाफा करता है और घर में बरकत बढ़ती है। उसके अलावा हमें ये भी पता चलता है कि सिर्फ माल खर्च करके ही सदका नहीं दिया जाता, बल्कि अगर आप किसी को सलाम करने में पहल करते हैं, पानी पिलाते हैं, दो आदमियों के दरमियान सुलह करवाते हैं, किसी को सवारी पर बिठाकर मदद करते हैं, किसी को अच्छी बात बता देते हैं, तो ये सब सदका करने के मुख्तलिफ तरीके हैं। तरह नमाज के लिए जो आप कदम बढ़ाते हैं तो हर कदम पे सदका है। रास्ते से रुकावट और पत्थर वगैरह को हटा देना भी सदका है। दूसरों को फायदा पहुंचाना, किसी को दुआ देना, किसी को पढ़ाना या किसी को मुस्कुराकर देखना भी सदका है। और किसी मुसीबत में इंसान की मदद करना, वक्त निकालकर अपने माँ बाप के साथ गुजारना, किसी की तबीयत के बारे में दरियाफ्त करना, बीमार की इयादत करना, किसी परेशानी या आजमाइश पर सब्र करना, नेकी का हुक्म देना और बुराई से रोकना, किसी की गलती को माफ कर देना, यहाँ तक कि अपनी बीवी को अपने हाथों से कुछ खिलाना, इससे प्यार और मोहब्बत की बातें करना भी सदका है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जो इंसान सदका नहीं देता वो कभी भी आपसे आज़ादी नहीं पा सकता। जिस काम का आगाज भी सदका देकर किया जाता है, उस काम में बरकत और अल्लाह की रजा शामिल हो जाती है और सारी बलाएं दूर हो जाती हैं। मोहतरम नाजरीन, इस वीडियो में आपको 3 सदकों के बारे में बताया जा रहा है। इन 3 में से आपने कोई से भी 2 सदकों को देना शुरू कर देना है और 7 दिनों के अंदर अंदर इंसान को सदके के करिश्मे और करामात अपनी आंखों से नजर आ जाएंगे। पहला सदका यह है कि किसी भी चौपाए को खाना देना, पानी डालना। चौपाए उन जानदारों को कहते हैं जिनकी 4 टांगे होती हैं
جیسا کہ بلی، کتا، بکری اور گائے یا دوسرے چار ٹانگوں والے تمام جانور ان میں شامل ہیں۔ تو جو شخص بھی اپنی حیثیت اور توفیق کے حساب سے کسی بھی چوپائے کو کھانا ڈالنا شروع کر دیتا ہے، بشرطے کہ وہ چوپایا یا اپنی ملکیت میں نہ ہو یا کسی بھی چوپائے کو کھانا یا پانی وغیرہ ڈال سکتے ہیں۔ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی، یا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں روزانہ کام پر جاتا ہوں اور سخت محنت کرتا ہوں، لیکن پھر بھی میری غربت میرا پیچھا نہیں چھوڑتی، میں کیا کروں؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کی جانب دیکھا اور ارشاد فرمایا، اے شخص، تو اپنے رزق میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق کو دینا شروع کر دے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری غربت اور مفلسی کو ختم کر دے گا۔ یہ سن کر وہ شخص کہنے لگا، میں تو نہایت ہی غریب اور مفلس شخص ہوں، بھلا میں کسی کو کیا دے سکتا ہوں؟ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکرائے اور ارشاد فرمایا، کیا تمہارے گھر میں کھانا ہوتا ہے؟ وہ شخص کہتا ہے، اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، 2 بار کھانا کھاتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے شخص، اپنے رزق میں اللہ کی مخلوق کو بھی دو، پھر چاہے اس کے 2 دانے ہی کیوں نہ دو، لیکن ضرور دو، پھر چاہے جانوروں کو دو یا پرندوں کو دو۔ جب تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق کو دینا شروع کر دو گے تو اللہ تمہارے رزق سے ہر قسم کی پریشانی اور تنگ دستی کو ختم کر دیں گے۔ محترم ناظرین، دوسری قسم کا جو صدقہ ہے وہ یہ ہے کہ ہر جمعرات والے دن کسی بھوکے کو کھانا کھلانا۔ اسلام کے مطابق کسی بھوکے کو کھانا کھلانا اور کسی بھوکے کی بھوک مٹانا افضل ترین کاموں میں سے ایک کام ہے۔ اسلامی تعلیمات کی روشنی میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انسان اپنے جس کام میں بھی آسانی چاہتا ہے، یعنی وہ چاہتا ہے کہ میرے اس کام میں آسانی پیدا ہو جائے، تمام مشکلات دور ہو جائیں، تو اسے چاہیے کہ دوسرے کے کسی کام میں آسانیاں پیدا کرنا شروع کر دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے کام میں آسانیاں پیدا کرنا شروع کر دیں گے، اور اس سے اس کام کے متعلق ہر قسم کے مسئلے اور پریشانیاں ہٹا لی جائیں گی۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ رزق کے حوالے سے آپ کے جتنے بھی مسئلے اور جتنی بھی پریشانیاں ہیں سب ختم ہو جائیں، تو آپ یہ کام ضرور کریں۔ اگر آپ کی ہمت اور حیثیت ہے تو آپ کسی بھوکے کو ضرور کھانا کھلانا شروع کر دیں۔ عموماً کہا جاتا ہے کہ ہر جمعرات کو ہی کھانا کھلانا افضل ہے، لیکن یہ بات بھی ضروری نہیں ہے۔ آپ ہفتے کے کسی بھی دن، کسی بھی وقت، کسی بھی بھوکے کو کھانا کھلا سکتے ہیں۔ اس طرح آپ کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ محترم ناظرین، میری آنکھوں دیکھا ماجرا ہے کہ ایک شخص کی حالت بہت اچھی نہیں تھی، لیکن جب اس نے ہر ہفتے میں کسی ایک غریب اور بھوکے کو کھانا کھلانا شروع کر دیا تو دیکھتے ہی دیکھتے اس کے حالات بہتر ہونے لگے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پر رزق کے بند دروازے کھول دیے۔ تو اس نے بھی ہفتے کے ایک دن کی بجائے ہفتے کے 7 دن میں بھوکوں کو کھانا کھلانا شروع کر دیا، اور پھر یوں ہوا کہ اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے رزق کی برسات ہونے لگی۔ آپ جتنی بھی ہمت رکھتے ہیں اتنا ہی کھلانا شروع کر دیں۔ آپ کا یہ عمل آپ کی دنیا اور آخرت کو یوں سنوار دے گا کہ آپ کو خود بھی یقین نہیں آئے گا۔ کسی بھوکے کو کھانا کھلانا نہ صرف آپ کے لیے رزق اور دولت کے تمام مسائل کو حل کر دے گا، بلکہ آپ کی آخرت بھی سنور جائے گی۔ تیسرا صدقہ، پرندوں کو دانا اور پانی ڈالنا۔ بابا فرید چکر گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ کبھی بھی کوئی چڑیا بھوکی نہیں سوتی، ہمیشہ چڑیا پیٹ بھر کر سوتی ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ چڑیوں کا اللہ تبارک و تعالیٰ پر کامل یقین اور بھروسہ ہوتا ہے کہ ہمارا رب ہمیں کبھی بھی بھوکا نہیں رہنے دے گا۔ لہٰذا جس کسی انسان کو بھی رزق کی تنگی ہو یا کوئی بھی مصیبت اور پریشانی ہو تو اسے چاہیے کہ اللہ کی مخلوق کے کھانے پینے کا بندوبست کر دیا کریں۔ صبح اٹھ کر سب سے پہلے نماز ادا کریں، اور پھر پرندوں کے لیے حسب توفیق دانے کا بندوبست کریں، اور اگر توفیق نہ ہو تو پانی کا بندوبست کر دیں۔ اس کام کو اپنا معمول بنا لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے اس کے رزق کی تمام پریشانیاں اور اس کے علاوہ دوسری تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ ناظرین، اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔